बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आईवासी स्कूल की जमात सोम की उर्दू की टीचर आपसे मुखातिब हूँ और आप सबको खुशामदीद कहती हूँ और अल्लाह ताला से दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, आमीन। अच्छा बच्चों, कुछ बातें हैं, गौर से सुनिएगा कि तमाम बच्चे अपने पास एक रफ और पेंसिल रखिएगा। जब जब मैं लेक्चर के दौरान अगर आपके जहन में कोई सवाल आता है तो आप उसको लिखते जाइए और आप लेक्चर के इख्तिताम पर मुझसे सवालात कर सकते हैं। बच्चों, आज हम कवायद पढ़ेंगे कि कवायद है क्या। ठीक है, आज हम कवायद पढ़ेंगे, कवायद है क्या। उसको पढ़ने से पहले, कवायद को पढ़ने से पहले बच्चों, लफ्ज इसमें आ रहा है इंशा निगारी। तो पहले हम इसको ही वजाहत कर लेते हैं इसकी कि इंशा निगारी किसे कहते हैं। बच्चों, इंशा कहते हैं, इंशा का मतलब होता है इबारत लिखना। इंशा का मतलब है इबारत लिखना। इंशा निगारी, अब इंशा निगारी में बहुत सारी चीजें हैं, मजमून लिखना, खत लिखना, कहानी लिखना और तस्वीर देकर जुमले लिखना, यानी कि इन चीजों को लिखने का मुनासिब और अच्छा तरीका वो इंशा लिखने का तरीका इंशा निगारी है। और तो आज बच्चों हम इसमें कवायद में हम मजमून नवेसी और तस्वीर नवेसी देखकर कुछ जुमले लिखना सीखेंगे। अच्छा बच्चों, जब हम कोई सबक पढ़ते हैं तो हम कवायद का ख्याल रखते हैं। ठीक है, जब हम कोई भी सबक पढ़ते हैं तो उसमें हम अपने कवायद का ख्याल रखते हैं। कवायद क्या है? वो बुनियादी उसूल है बच्चों, जो हम जब कोई सबक या नज़म पढ़ते हैं तो उसको समझने के लिए बहुत जरूरी होते हैं। जैसे कि मिसाल है, किताब की जमा किताबें। इसी तरह मुजक्कर मुअन्नस में उस्ताद मुजक्कर है, इसकी मुअन्नस क्या है? उस्तानी। ये मिसालें मैंने आपको कवायद को समझाने के लिए दी है, इसलिए कि आज हम इसी कवायद का काम, यानी कि इस कवायद में हम मजमून और तस्वीर नवीसी करेंगे। अच्छा बच्चों, अब मजमून नवीसी, आज हम देखें मजमून नवीसी में, आज हम मजमून नवीसी में हमारे पास 3 मजमून है। हमारे मिड टर्म के सिलेबस में 3 मजमून दिए हुए हैं आपके पास। उन्वान है, पहला मजमून है मेरी पसंदीदा शख्सियत। यकीनन किसी शख्सियत के बारे में आपको लिखना है, अभी हम बताएंगे हम किस शख्सियत के बाद किस शख्सियत के ऊपर जुमले लिखेंगे। उसके बाद दूसरा है सफाई की अहमियत, कि सफाई की हमारी जिंदगी में क्या अहमियत है। उसके बाद बरसात का मौसम। ठीक है, उसके बाद तस्वीर नवीसी करेंगे, यानी कि हमारे पास 2 तस्वीरें हैं, उनको देखकर, उन तस्वीरों को देखकर उनके बारे में हम 5 जुमले लिखेंगे। ठीक है, आज हम ये करेंगे। अब हम आगे चलते हैं बच्चों, आगे अब आप देखिएगा कि अब हम मजमून नवेसी, पहला मजमून है मजमून नवेसी। मजमून नवेसी है क्या? मजमून नवेसी की इकसाम क्या है? मजमून नवेसी की बच्चों 3 इकसाम है। ठीक है, 3 इकसाम है मजमून नवेसी की। एक तफसीली मजमून, वो मजमून जिसके अंदर बहुत ज्यादा तफसील दी जाती है, डिटेल दी जाती है। उसके बाद एक तारीफी मजमून, जिसके अंदर तारीफ होती है, जो भी आपका उन्वान सिलेक्ट होता है। उसके बाद फिक्रिया मजमून। ठीक है, उसके बाद आगे चलते हैं हम तफसीली मजमून। अब हम इसके बारे में पढ़ेंगे कि तफसीली मजमून होते क्या है। ऐसे मजामीन में हम वाकयात और हालात को बयान करते हैं, यानी कि उसमें हम तफसील से उस बात को बयान करते हैं। जैसे टॉपिक हमारे पास दिए हुए हैं, उन्वान सालगिरह का दिन, क्लिफ्टन की सैर, रेल का सफर। अब बच्चों, अब हम देखेंगे सालगिरह के दिन में हमने क्या क्या किया, क्या क्या उसके लिए हमने सारा प्रोग्राम तरतीब दिया और किस तरीके से दिन को गुजारा वो। इसी तरह क्लिफ्टन की सैर, जब हम क्लिफ्टन गए, जाने से पहले हमने क्या किया, वहां हमने क्या किया और फिर हम वापस आए तो हमें सैर में मजा आया नहीं आया वो। रेल का सफर, इसी तरह आप रेल के सफर के जाने के लिए आप क्या क्या तैयारी करते हैं, उस सफर के दौरान आपने क्या देखा, वो सारी तफसील, यानी कि सारे ये ऐसे मजामीन है जिसमें हम तफसील देते हैं, मुकम्मल उसके बारे में तफसील के साथ उस उन्वान को वाजे करते हैं। अब बच्चों हम आगे चलते हैं, दूसरा है हमारा तारीफी, यानी कि इससे पता ही लग रहा है, यानी कि उसकी तारीफ। ऐसे मजामीन में किसी भी चीज की तारीफ और उसकी दिलकश मनाजिर को बयान किया जाता है। ठीक है, जैसे
آپ کے پاس مثال دی ہوئی ہے کہ اونٹ ہے، تو اونٹ کے بارے میں آپ کو اس کی کیا تعریف ہے، وہ کیا کھاتا ہے، کس طرح وہ اپنی زندگی گزارتا ہے، اس کی کیا خصوصیات ہے۔ اسی طرح گھوڑا، اس کے بارے میں بھی ایسے کہ گھوڑا کیسا جانور ہے، اس کی لائف اور زندگی کے بارے میں۔ اس کے بعد برسات کا موسم، وہ یہ موسم ہے برسات کا موسم جو سب لوگ پسند کرتے ہیں۔ برسات کے موسم میں کیا کچھ ہوتا ہے، یہ اس کی تعریف کہ یہ برسات کے موسم میں کیا کیا ہوتا ہے۔ اس کے بعد ہمارا اسکول کیسا ہے، اس کے بارے میں ہم تعریف اس کی کرتے ہیں کہ یہ اسکول ہمارا کیسا ہے، اس میں کیا کیا اچھی چیزیں ہیں، کیا کیا کچھ ہے۔ تو ایسے مضامین جس میں ہم اس کی تعریف بیان کر رہے ہیں، یعنی کہ تعریف کی جاتی ہے، اس کے مناظر کو بیان کیا جاتا ہے، تعریفی مضمون کہلاتے ہیں۔ اب ہم آگے چلتے ہیں بچوں، تیسرا ہے ہمارا فکریہ مضمون۔ ایسے مضامین میں عنوان کی وضاحت کے بعد اس کے فائدے یا نقصانات بیان کیے جاتے ہیں۔ مثال کے طور پر تندرستی ہزار نعمت ہے، یعنی کہ صحت ہماری زندگی نعمتوں میں سے ہزار نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے اگر ہمارے پاس اچھی صحت ہے۔ اگر اچھی صحت نہیں ہے تو اس کے نقصانات۔ اسی طرح ورزش جب ہم کرتے ہیں تو اس کے ہمیں کیا فائدے ہوتے ہیں، اور جب ہم ورزش نہیں کرتے تو ہمیں اس کے کیا نقصانات ہوتے ہیں۔ اسی طرح اسلام ہے، اسلام کی برکت ہے، جب ہم اسلام کے اصولوں پر زندگی گزارتے ہیں تو ہمیں کیا کیا فائدے حاصل ہوتے ہیں۔ کمپیوٹر آج کے دور جدید کی ایجاد ہے کمپیوٹر، اس کے ہمیں کیا فائدے حاصل ہوتے ہیں، وہ سب ہم اس فکریہ مضمون میں لکھتے ہیں۔ تو ایسے مضامین میں اس کے فائدے یا نقصانات لکھے جاتے ہیں، یہ فکریہ مضمون کہلاتے ہیں۔ اچھا بچوں، اب جب ہم مضمون لکھتے ہیں تو مضمون کیا ہوتا ہے کہ مضمون کے کتنے حصے ہوتے ہیں، تو مضمون کے بچوں 3 حصے ہوتے ہیں۔ ابتدائیہ یعنی کہ جو ہم آغاز جسے کہتے ہیں، ابتدائیہ نفس مضمون، اس کا مواد، اس کے اندر ہم کیا لکھ رہے ہیں مضمون میں۔ اس کے بعد اس کا اختتامیہ یعنی کہ ہم اس کے آخر میں کیا کرتے ہیں۔ اب ہم بچوں اس کی بھی وضاحت کریں گے کہ ہم ابتدائیہ کسے کہتے ہیں، اس میں کیا کچھ ہوتا ہے ابتدائیہ میں۔ بچوں اس کے اندر اس حصے میں ہم عنوان کا تعارف بیان کرتے ہیں، یعنی کہ جو بھی آپ کا عنوان ہے ہم اس سے متعلق آپ کو آگہی دیتے ہیں کہ یہ اس کا تعارف ہے۔ اس کے بعد نفس مضمون، اس میں عنوان سے متعلق تمام تفصیل بیان کی جاتی ہے، یعنی کہ یہ مضمون کا مین باڈی ہوتی ہے، مین حصہ ہوتا ہے۔ اس کے اندر ہم اس عنوان کی پوری وضاحت کر رہے ہوتے ہیں۔ اس کے بعد تیسرا اس کا حصہ ہے اختتامیہ۔ اس حصے کو ہم بیان کرتے ہیں کہ دیے گئے عنوان کے ہماری زندگی پر کیا اثرات ہوتے ہیں، اس سے ہم نے کیا سیکھا، کیا ہوا۔ تو یہ اختتام میں ہم ان چیزوں کا خیال رکھتے ہیں۔ اچھا بچوں، مضمون جب ہم لکھتے ہیں نا، تو مضمون لکھتے وقت ہمیں بہت ساری باتوں کا خیال رکھنا پڑتا ہے۔ ٹھیک ہے، مضمون کے دوران ہم کن باتوں کا خیال رکھنا چاہیے؟ مضمون لکھتے وقت ہمیں مندرجہ ذیل باتوں کا خیال رکھنا چاہیے۔ کون کون سی باتیں ہیں؟ پہلی بات کہ صاف ستھری لکھائی کا ہونا۔ دیکھو بچے، جب اچھی رائٹنگ ہوتی ہے نا تو ہر کام آپ کا کتنا پیارا لگتا ہے، اچھی رائٹنگ کا کام ہر ایک کو پسند آتا ہے، صاف ستھرا۔ اس کے بعد دلچسپ عبارت لکھنا، یعنی کہ جو آپ لکھ رہے ہو وہ کوئی اس کا مقصد ہو، بیکار بے فضول بات نہ ہو، اس عبارت میں کوئی مقصد ہو، کوئی میسج ہو۔ ٹھیک ہے، درست الفاظ کا انتخاب، یعنی کہ جب آپ الفاظ انتخاب کریں تو وہ الفاظ آپ کے جو ہے درست ہونے چاہیے، آسان اور درست۔ نیچے وہی پوائنٹ آ گیا، آسان اور سادہ زبان، یعنی کہ آپ کی جو آپ الفاظ استعمال کریں بچوں وہ بہت آسان اور سادہ ہو، یعنی کہ اگر وہ مضمون کوئی اس کلاس کا بچہ پڑھتا ہے تو اس کو بآسانی وہ بات سمجھ میں آ جائے۔ وقت کا خیال رکھنا، یعنی کہ آپ کو کلاس کے حساب سے آپ لوگ بچے مضمون لکھتے ہیں کہ کلاس کا بچہ 1 کا بچہ وہ الگ، اس کا یعنی کہ اس کا لیول الگ ہوتا ہے، 2 3 4، یعنی کہ وقت کا خیال رکھنا کہ آپ کو کتنا اور مضمون لکھنا ہے، کتنے پیراگراف کا ہے، کتنی لائنوں کا ہے، ان چیزوں کا خیال رکھنا۔ ٹھیک ہے، ذہنی استطاعت کے مطابق مواد ہو، یعنی کہ آپ وہی کلاس لیول کے حساب کی بات ہے کہ اگر 1 کا بچہ ہے تو اس کی ذہنی جو سطح ہے اس حساب سے وہ مضمون ہونا چاہیے، 2 3 4 5، اسی طریقے سے ہر کلاس کے حساب سے وہ مضمون
ہونا چاہیے یعنی کہ اس کلاس کا بچہ. اور اگر اکثر بچے بڑی کلاسز میں، آخری پوائنٹ ہے بچوں ہمارا، کسی مستند کتاب سے مدد لینی چاہیے. یہ زیادہ تر بڑی کلاسز کے بچوں کے لیے ہے بچوں، کہ ہم کسی گرامر کی، ہمارے پاس قواعد انشاء کی ہمارے پاس بہت ساری کتابیں ہوتی ہیں. جب بڑی کلاسز کے بچے مضمون لکھ رہے ہوتے ہیں تو انہیں کسی کتاب کی ضرورت ہوتی ہے. تو ایسی کتاب جس میں بات آپ کو یا آپ کو سنان سے متعلق بالکل درست بات بتائی جا رہی ہے، تو کسی مستند کتاب سے اس سے مدد لینی چاہیے. یہ چھوٹے بچوں کے لیے بات نہیں ہے، یہ بڑی کلاسز میں ہوتا ہے، لیکن آپ کو یہ بات پتا ہونی چاہیے کہ اگر ہم کسی کتاب سے مدد لے رہے ہیں تو وہ کتاب آپ کو، اس کتاب سے آپ کوئی مستند ہو کتاب، اس سے آپ مدد لیں. آگے چلتے ہیں بچوں. اب ہمارے پاس 3 مضمون تھے، ہم نے 3 مضمون کیے تھے. پہلا مضمون تھا ہمارا میری پسندیدہ شخصیت. ٹھیک ہے، اب یہاں پر اسکرین پر دیکھیے بچوں، میری پسندیدہ شخصیت میں ہم نے ہمارے رہنما قائد اعظم محمد علی جناح، یہ میری پسندیدہ شخصیت ہے. اس وقت آپ کی کلاس 3 میں میری پسندیدہ شخصیت کا عنوان ہے قائد اعظم محمد علی جناح. اب اس کا ابتدائیہ. ٹھیک ہے بچوں، ابتدائیہ یعنی کہ دنیا میں اہم کارنامہ انجام دینے والے کے محنت بل بوتے پر نام پیدا کرنا، تاریخ میں زندہ جاویدہ ہونا، لوگوں میں مقبول ہونا. اس کا مقصد یہ ہے کہ بچوں ایسے شخصیات، ان کے نام کے جنہوں نے اپنی محنت کے بلبوتے پہ ایسے کارنامے انجام دیے جس کی وجہ سے رہتی دنیا تک ان کے نام لیے جائیں گے اور ان کا نام روشن ہوگا، لوگوں میں ان کا نام مقبول ہوگا، روشن ہوگا. کس وجہ سے؟ انہوں نے ایسے کارنامے انجام دیے جس سے لوگوں کو فائدہ ہوا، اس وجہ سے، اور اپنی محنت کی بلبوتے پہ انہوں نے یہ سارا کام کیا، جس کی وجہ سے ہم ایسے بہت ساری ایسی شخصیت ہیں جن کے یہاں نام آ سکتے ہیں. اس کے بعد نفس مضمون، یعنی کہ ان کے بارے میں اب ہم تفصیل سے چلیں گے کہ اب ہم اگر ہماری شخصیت قائد اعظم ہے تو قائد اعظم نام کیا تھا ان کا؟ محمد علی جناح. ٹھیک ہے، پیدائش 25 دسمبر 1876. ٹھیک ہے، 1876. ٹھیک ہے، اردو میں 25 دسمبر 1876 کراچی میں پیدا ہوئے آپ. ٹھیک ہے. اس کے بعد ابتدائی تعلیم یعنی کہ آپ کی شروع کی تعلیم آپ نے کہاں سے شروع کی؟ سندھ مدرسۃ الاسلام کراچی سے. اور پھر اعلیٰ تعلیم یعنی کہ اعلیٰ تعلیم کے لیے آپ کہاں گئے؟ لندن گئے. پھر پیشہ کیا تھا آپ کا؟ وکالت تھا، یعنی کہ ایک وکیل تھے آپ. اس کے بعد آپ نے کیا کیا کارنامے انجام دیے؟ جنوبی ایشیا کے مسلمانوں کے لیے ایک وطن بنایا، یعنی کہ جس ملک میں ہم رہ رہے ہیں، جس وطن میں ہم رہ رہے ہیں، پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کی محنت اور کوششوں کی وجہ سے ایک آزاد وطن پاکستان ہمیں حاصل ہوا. نئے وطن میں عہدہ کیا تھا آپ کا؟ ظاہر ہے آپ نے جب پاکستان بنایا تو اس میں آپ کا عہدہ تھا، آپ ایک گورنر جنرل تھے. ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ کا انتقال کب ہوا؟ کیا تاریخ تھی؟ 11 ستمبر 1948. 1948 11 ستمبر 1948. اب آپ کا مزار کہاں ہے بچوں؟ کراچی میں، جہاں ہم رہتے ہیں کراچی میں. آپ کا مزار بھی کراچی میں ہے. بہت سارے بچے گئے ہوں گے مزار پر، تو آپ کا مزار کراچی میں. تو یہ سارا ہم نفس مضمون میں لکھیں گے. ٹھیک ہے، یہ سارا کام ہم نفس مضمون میں لکھیں گے. اس کے بعد اختتامیہ میں کیا کریں گے کہ بچوں ان کی زندگی سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے، کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ یہی ملتا ہے کہ دل لگا کر کام کرے، سخت محنت سے اپنے مقصد کو حاصل کرنے کے لیے سخت محنت اور جدوجہد، ملک و قوم کی خدمت، اپنے ملک اور وطن کی خدمت کرنا. آپ کے زندگی سے ہمیں یہی سبق ملتا ہے کہ آپ نے ہمارے لیے اتنا بڑا وطن پاکستان آزاد کروا کر دیا. اور اس کے اختتامیہ میں یہی ہے کہ ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ہم بھی اپنے وطن کے لیے دل لگا کر کام کریں، سخت محنت سے کوئی بھی چیز کو حاصل کرنے کے لیے ہمیں محنت کرنی ہے سخت، پھر وہ چیز حاصل ہوتی ہے. اور اپنے ملک و قوم کی خدمت کرنا، یہ اس کا اختتام ہے. اچھا بچوں، اب ہم مضمون
आपका पहला मजमून आप क्या करेंगे, पहला मजमून लिखेंगे। इसके लिए सबसे पहले आपके सारे सबक खत्म हो गए बच्चों। अब नए पेज पर आप क़वाइद इंशा का टाइटल पेज बनाएंगे। क़वाइद इंशा का टाइटल पेज बनाने के बाद आप पहला उस क़वाइद इंशा टाइटल में पहला आप लिखेंगे मजमून नवेसी में आप लिखेंगे मेरी पसंदीदा शख्सियत कौन सी है, कायदे आजम, ये आप लिखेंगे। अब उसके बारे में आप मजमून लिखना शुरू करेंगे अपनी फेयर कॉपी में, बहुत साफ सुथरा अच्छी राइटिंग में ये मजमून लिखेंगे। पहले आप टाइटल पेज बनाएंगे, फिर मजमून नवेसी, उसके बाद मेरी पसंदीदा शख्सियत, कायदे आजम, इस पर हम मजमून लिखेंगे। अब मैं आपको पढ़ के बताते जा रही हूँ और आप ये मजमून अपनी फेयर कॉपी में साफ सुथरा बहुत अच्छा सा लिखेंगे बच्चों, ठीक है। चले बच्चों, कायदे आजम का पूरा नाम मोहम्मद अली जिन्ना था। आप 25 दिसंबर 1876 को कराची में पैदा हुए। कायदे आजम पाकिस्तान के बानी हैं, यानी कि पाकिस्तान के बनाने वाले, बानी का मकसद बनाने वाले। आपने इब्तिदाई तालीम सिंध मदरसतुल इस्लाम से हासिल की और आला तालीम के लिए लंदन गए, वहां से कानून की तालीम हासिल की, यानी कि वकालत। आप इसका बच्चों स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसलिए कि आपको ये अपनी फेयर कॉपी में मजमून लिखना है। आपके मिड टर्म में 3 मजमून है, आज मैं तीनों मजमून आपको लिखवाऊंगी, ठीक है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें ताकि आप ये तीनों मजमून अपनी फेयर कॉपी में बहुत साफ सुथरा अच्छा लिखे। अब आगे मजमून लिखते हैं हम। अब कायदे आजम मुसलमानों से बहुत मोहब्बत करते थे। उन्होंने मुसलमानों के लिए आजाद वतन पाकिस्तान बनाया। आजादी के बाद भी सुकून से ना बैठे और नए वतन के लिए मुसलसल काम करते रहे। उनका इंतकाल 11 सितंबर 1948 को हुआ। उनका मजार कराची में है। अब इख्तितामिया में हम क्या लिख रहे हैं बच्चों, हमें क्या चाहिए कि हम भी कायदे आज़म के उसूलों पर अमल करें, जो कायदे आज़म के उसूल थे उन पर अमल करें और मुल्क व कौम की खिदमत करें। ये आपका इख्तितामिया है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये मजमून हम अपनी फेयर कॉपी में लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद पहला मजमून आप लिखेंगे ये, और फिर उसके बाद दूसरे मजमून का आप हेडिंग देंगे। दूसरा मजमून है हमारा सफाई की अहमियत, ठीक है बच्चों। सफाई की अहमियत के बारे में हम मजमून लिखेंगे। आप सबसे पहले इसका टाइटल पेज बनाएंगे, मजमून सफाई की अहमियत, हेडिंग देंगे सफाई की अहमियत। उसके बाद अच्छा बच्चों, मजमून लिखने से पहले सफाई की अहमियत पर हम थोड़ा सा कुछ मैं वजाहत करूंगी, फिर हम ये मजमून लिखेंगे, ठीक है। पहले हम थोड़ी सी इसके बारे में वजाहत करेंगे। सफाई की अहमियत, जैसे कि मजमून के शुरू में ही आपको बता रहा है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि सफाई निस्फ ईमान है। बच्चों पहले मैं इसकी वजाहत करूंगी, ठीक है। इस्लाम वो वाहिद मजहब है जिसने सफाई की अहमियत पर जोर दिया है, इसलिए कि हमारी इबादत में भी सफाई की अहमियत पर बहुत जोर दिया गया है। जैसे हमारी नमाज है, नमाज में देखें, पहला नमाज हम ऐसे ही पढ़ने नहीं खड़े हो जाते बच्चों, पहले हम क्या करते हैं, वजू करते हैं। वजू कर कर फिर हम नमाज पढ़ने जाते हैं, यानी कि हमारी इबादत में भी सफाई की अहमियत पर बहुत जोर दिया गया है। फरिश्ते भी बच्चों पाक साफ जगह पर जाना पसंद फरमाते हैं। सफाई के बारे में आपको जब नबी ने ये हमें हदीस की कि हमारे ईमान का आधा हिस्सा, यानी कि आधा हिस्सा इस सफाई की वजह से, तो इसकी हमें कितनी अहमियत है सफाई की बच्चों हमारी जिंदगी में। इसलिए हमें चाहिए हम अपने घर, गली, मोहल्ले की सफाई का खास ख्याल रखें और अपने जिस्म, दांत, बाल, लिबास की सफाई का भी ख्याल रखें। अगर हम साफ होंगे तो हम एक सेहतमंद इंसान होंगे, और सेहतमंद इंसान के जिस्म में सेहतमंद दिमाग होता है। इसलिए कि अगर हम साफ सुथरे नहीं रहेंगे, हम अपनी इन चीजों की सफाई का ख्याल नहीं रखेंगे, तो हम बहुत सारी बीमारियों का शिकार हो जाएंगे। बहुत सारे जरासीम पैदा हो जाते हैं गंदगी की वजह से। अगर घर साफ ना हो बच्चों तो बहुत सारी बीमारियां, ज़ाहिर है बहुत सारे जरासीम पैदा होते हैं जिसकी वजह से हम बीमार हो जाते हैं और फिर हमें डॉक्टर के पास जाना पड़ता है।
جبکہ اسلام ہمیں اس صفائی کی اہمیت پر اتنی اہمیت ہے کہ بچوں کے ہمارے ایمان کا ہمارے آدھا حصہ صفائی کو کہہ رہا ہے، تو ہمیں پاک صاف زندگی گزارنی چاہیے۔ اچھا بچوں، اب ہم آتے ہیں مضمون کی طرف، ٹھیک ہے؟ آپ مضمون کا ٹائٹل پیج بنائیے اور اس کے بعد صفائی کی اہمیت، مضمون کا نام لکھیے گا، صفائی کی اہمیت۔ اس کے بعد ہمارے نبی کا فرمان ہے، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے۔ اچھا، فرمان آپ جس طرح آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہا ہے نا بچوں، سیکنڈ لائن میں، دوسری لائن میں آپ نیچے لکھیں گے فرمان، ٹھیک ہے؟ اور اس کے اندر آپ صفائی نفس ایمان ہے، اور اس کا اسکرین شاٹ بھی لے لیں گے آپ، ٹھیک ہے؟ اس کا اسکرین شاٹ لے لیجیے، یہ آپ کو کاپی میں لکھنا ہے۔ اب ہم آگے چلتے ہیں مضمون کی طرف۔ اللہ تعالیٰ نے بھی ہمیں صاف ستھرا رہنے کا حکم دیا ہے، فرشتے بھی صاف اور خوشبودار جگہ پر جانا پسند کرتے ہیں۔ صاف ستھرا رہنے سے ہم بہت سی بیماریوں سے بچ سکتے ہیں اور صحت مند زندگی گزار سکتے ہیں۔ ہمیں نہ صرف خود صاف ستھرا رہنا چاہیے بلکہ اپنے ارد گرد کی جگہوں کو بھی صاف ستھرا رکھنا چاہیے، اور کھانے پینے کی چیزوں میں بھی صفائی کا خیال رکھنا چاہیے۔ اچھا بچوں، اس پیراگراف کو تھوڑا میں کی وضاحت کروں گی۔ صحت مند زندگی گزارنے کے لیے ہمیں کن کن باتوں کو بتا رہا ہے کہ ہمیں خود بھی صاف رہنا ہے اور اپنے ارد گرد، یعنی کہ ہمارا گھر، جہاں ہم رہتے ہیں، اگر ہم کلاس میں بیٹھے ہیں تو اپنی کلاس کی صفائی کا خیال رکھیں، گھر میں ہیں تو گھر کی صفائی کا خیال رکھیں، کھانا پینا، یعنی کہ ہر جگہ سے آپ نے ہر چیز لی اور آپ نے کھانے لگے نہیں، ہمیں کھلی اور جو ٹھیلوں پہ کھلی چیزیں ہوتی ہیں وہ نہیں کھانی چاہیے، صاف ستھری چیزیں دھو کر، ہاتھ دھو کر صفائی سے کھانا کھانا چاہیے تاکہ ہم صحت مند رہیں اور ہم بیمار نہ ہوں، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد بچوں، اگر ہم ان باتوں پر عمل کریں گے تو ایک ہم صحت مند زندگی گزار سکتے ہیں اور اپنا کام بہتر طور پر کر سکتے ہیں۔ جیسے کہ میں نے پہلے بتایا کہ صحت مند جسم میں صحت مند دماغ ہوتا ہے۔ اگر ہم صحت مند ہوں گے تو ہمیں ہر کام اچھا لگے گا، ہم ہر کام میں دلچسپی لیں گے اور آگے بڑھ چڑھ کر کریں گے۔ اس لیے ہماری زندگی میں صفائی بہت ضروری ہے۔ اسکرین شاٹ لے لیجیے بچوں، آپ کو یہ مضمون کاپی میں لکھنا ہے۔ یہ اب ہمارے کتنے مضمون ہو گئے بچوں؟ 2 مضمون ہو گئے۔ اب ہمارا تیسرا مضمون رہتا ہے، ٹھیک ہے؟ اب ہمارا تیسرا مضمون رہتا ہے، تیسرا مضمون ہے ہمارا مضمون نویسی میں تیسرا مضمون ہے برسات کا موسم۔ بچوں، برسات یہ وہ موسم ہے جو ہر ایک کو پسند ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ اس مضمون کو بھی ابھی آپ کو بتانے سے پہلے تھوڑی سی اس کی بھی میں وضاحت کروں گی بچوں، پھر ہم یہ مضمون اپنی کاپی پہ آپ لکھیں گے، اسکرین شاٹ بھی لیں گے اور اپنی کاپی پہ لکھیں گے۔ پہلے میری بات سن لیجیے کہ برسات کا موسم یہ وہ موسم ہے بچوں جو ہر ایک کو پسند ہے، بچے بوڑھے جوان سب کو یہ موسم پسند ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کی ایک نعمت ہے۔ بارش اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں سے ایک نعمت بارش ہے۔ برسات کے بہت سارے فائدے ہیں۔ کیا فائدے ہیں بچوں؟ کسان جو ہوتے ہیں ان کو اپنی محنت کا صلہ مل جاتا ہے اور فصلیں ہری بھری ہو جاتی ہیں اور پیڑ پودے صاف ستھرے اور خوبصورت نظر آتے ہیں۔ جدھر نظر آپ ڈالیں ہر طرف آپ کو ہریالی ہریالی نظر آتی ہے، چھوٹی چھوٹی جڑی بوٹیاں نکل آتی ہیں، زمین سبزے سے لہلہاتی ہے، بارش سے بچے بوڑھے جوان سب خوش ہوتے ہیں، اچھے اچھے ہم کھانے پکاتے ہیں، کھاتے ہیں۔ لیکن بچوں، اگر کبھی بارش بہت زیادہ ہو جاتی ہے نا تو اس سے ہمیں نقصان بھی ہوتا ہے، اس لیے کہ بچوں ہر چیز جب زیادہ ہو جاتی ہے تو وہ ہمیں تھوڑا سا پریشان کرتی ہے، وہ ہمیں نقصان دیتی ہے۔ اگر بارش بہت زیادہ ہو جاتی ہے تو اس سے ہمیں کبھی کبھی نقصان بھی ہوتا ہے۔ اچھا، اب ہم اپنے مضمون کی طرف آئیں گے بچوں، ٹھیک ہے؟ اب آپ اسکرین کی طرف دیکھیے، میں مضمون پڑھ رہی ہوں، یہ آپ غور سے سنیے گا اور اس کو اسکرین شاٹ لے لیجیے، اس کو آپ اپنی کاپی میں صاف ستھرا اور بہت اچھا لکھیں گے، ٹھیک ہے؟ یہ آپ کا تیسرا اور آخری مضمون ہے جو میں آپ کو پڑھ کر بتا رہی ہوں۔ درختوں، پودوں اور پھولوں کا حسن، دریاؤں کا شور، مٹی کی زرخیزی، سبزے کا بہت ہرا بھرا ہونا بارش کے دم سے ہی ہوتا ہے۔ یعنی کہ دم سے مراد بچوں وجہ سے، یعنی کہ اگر بارش ہوتی ہے تو یہ سب درخت بھی کھلے کھلے نظر آتے، پھول بھی خوبصورت نظر آتے، دریاؤں میں پانی بڑھ جاتا ہے، زمین زرخیز ہو جاتی ہے، سبزہ ہرا بھرا ہو جاتا ہے۔ اس کی کسی وجہ سے ہوتا ہے، یہ سب کچھ بارش کی وجہ سے، ٹھیک ہے؟
दम से मुराद बारिश की वजह से होता है ये। उसके बाद कराची में मई और जून में सख्त गर्मी होती है, गर्म हवाएं चलती है, गर्मी की शिद्दत से लोग परेशान हो जाते हैं। जब बहुत ज्यादा गर्मी होती है तो बच्चों लोग बहुत ज्यादा परेशान हो जाते हैं। आगे देखिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। हाँ, अपने रब से बारिश की दुआ मांगने लगते हैं, फिर अल्लाह उनकी दुआओं को कबूल करता है। ज़ाहिर है जब हम अल्लाह से कोई दुआ मांगते हैं तो अल्लाह ताला हमारी सुनता है और वो दुआ कबूल करता है। और एक और मौसम एकदम तब्दील होने लगता है। आप देखो कभी कभी एकदम धूप होती है, तेज धूप हो रही होती है, लेकिन थोड़ी सी देर में 10 से 15 मिनट नहीं गुजरता है कि हर तरफ से आसमान पर काली काली घटाएं छा जाती है, सूरज बादलों में छुप जाता है, बिजली चमकने लगती है, ठंडी हवा के झोंके आने लगते हैं, और फिर देखते ही देखते बच्चों मूसलाधार बारिश होने लगती है, यानी कि बारिश शुरू हो जाती है। और ये सिलसिला कई घंटे जारी रहता है। बाज़ दफा तो मुस्तकिल जारी रहता है, बाज़ दफा थोड़ी देर के लिए रुक जाती है, फिर होती है, फिर रुक जाती है, इस तरह ये सिलसिला जारी रहता है। और आजकल तो बच्चों कराची में भी बारिशें हो रही हैं, अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ताला ने हम पे रहम किया और बारिशें हो रही हैं। ठीक है, और ये सिलसिला कई घंटे जारी रहता है और गर्मी का असर खत्म हो जाता है। यही मौसम बरसात है, पौधे धुलकर साफ सुथरे हरे भरे हो जाते हैं। ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए बच्चों, ये आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें, इसलिए कि हमें कॉपी में साफ सुथरा और बहुत अच्छा लिखना है ये मजमून आपको। हवा से मट्टी धूल खत्म हो जाती है, बच्चों में खुशी की लहर दौड़ जाती है। खुशी की लहर दौड़ जाती है यानी कि जैसी बारिश का पहली बूंद या खतरा गिरता है, बच्चों एकदम बच्चे सारे खुश होने लगते हैं। बारिश शुरू हो गई, बारिश शुरू हो गई, बच्चे इधर उधर भागने दौड़ने लगते हैं। ये बच्चों की फितरी अमल है, बच्चे उसको देखकर खुश होते हैं, भागते हैं, दौड़ते हैं, और वो उस बारिश से लुत्फ अंदोज होते हैं, उस बारिश को का खूब मजा लेते हैं और उस बारिश को में खुश होते हैं। बच्चे क्या, बच्चे बड़े भी इस मौसम में खुश होते हैं। उसके बाद इसका इख्तिताम, इख्तिताम क्या है बच्चों? ये बरसात खुदा की रहमत है, यानी कि अल्लाह ताला की रहमत है बारिश, इसकी कुदरत की निशानियों में से एक निशानी है। बरसात के बगैर दुनिया वीरान है। अगर बारिशें ना हो बच्चों तो ये पेड़ पौधे फसलें दरिया ये सब पानी के बगैर बिल्कुल बेकार है। बारिशें होती हैं तो ये सब कुछ हमें अच्छा नजर आता है। इसलिए बारिश अल्लाह की एक रहमत है और हमें अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। अल्लाह ताला ने हमें इस रहमत से नवाजा है। अच्छा बच्चों, ये इख्तिताम जो इस मजमून का इख्तितामिया है ये भी मैंने आपको बता दिया है। अभी आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए बच्चों। इसका स्क्रीनशॉट लेने के बाद आप ये तीनों मजमून अपनी फेयर कॉपी में बहुत साफ सुथरा खवातीन शाह का टाइटल पेज बनाएंगे। मैंने पहले भी बताया, खवातीन शाह का आप टाइटल पेज बनाएंगे। खवातीन शाह का टाइटल पेज बनाने के बाद आप पहले रेड लाइन पर मजमून की हेडिंग देंगे, मजमून का नाम लिखेंगे पहला, फिर इसी तरह दूसरा, फिर तीसरा। ठीक है, ये तीनों मजमून बच्चों आपके मुकम्मल हो गए हैं। ये मैंने आपको पढ़ के बता दिए हैं। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसको अपनी राइटिंग में बहुत अच्छा साफ सुथरा काम कीजिएगा, ताकि आप इसको बाद में याद भी कर सकें आसानी से। अब बच्चों हम आगे चलते। तस्वीर नवेसी, तस्वीर नवेसी क्या है बच्चों? तस्वीर नवेसी यानी कि कोई तस्वीर देखकर उसके बारे में लिखना। ठीक है, उस तस्वीर को देखकर उसके बारे में लिखना। अब स्क्रीन की तरफ देखिए सारे बच्चे, शाबाश, स्क्रीन की तरफ देखिए बच्चों। मुंदरजेल तस्वीर देखकर इसके बारे में 5 जुमले लिखिए। जाहिर है जब भी कोई काम होता है उससे में पहले हमारे पास सवाल होता है, तो ये आपका सवाल है कि मुंदरजेल तस्वीर देखकर इसके बारे में 5 जुमले लिखिए। ठीक है, अब इस तस्वीर को देखकर आप 5 जुमले लिखिए। सबसे पहले तो आप ये देखिए ये है किस जगह की तस्वीर, क्या है ये? शाबाश, जल्दी बताएं मुझे क्या है ये? हाँ, ये एक पढ़ाई का कमरा है जहाँ बच्चे पढ़ रहे हैं। ठीक है, ये एक पढ़ाई का कमरा है जहाँ बच्चे पढ़ रहे हैं। अब आप देखिएगा इसके अंदर क्या क्या चीजें हैं। अब आप 5 जुमले बासानी लिख सकते हैं कि इसके अंदर हमें क्या क्या नजर आ रहा है। अच्छा बच्चों, आप इसका भी स्क्रीनशॉट लेंगे
ठीक है, इस तस्वीर का स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके बारे में आपको 5 जुमले लिखना है। अब 5 जुमले कैसे बनेंगे, हमारे बासानी 5 जुमले बन रहे हैं। देखिए, सबसे पहले लिखे कि ये पढ़ाई का कमरा है, यहाँ 2 बच्चे बैठे हुए हैं, एक बच्चा किताब पढ़ रहा है और दूसरा बच्चा जो है किताब में कुछ लिख रहा है। मेज पे बहुत सारी मेज पे 2 किताबें रखी हैं, 2 पेंसिलें हैं। बच्चे के पीछे खिड़की है, खिड़की के ऊपर घड़ी है। ये जो दूसरा बच्चा बैठा है उसके पीछे एक अलमारी है, उसके अंदर बहुत सारी किताबें रखी हुई है। तो आप देखिए कितने सारे जुमले इसके अंदर से आप कोई भी 5 जुमले अपनी कॉपी पे लिखेंगे। ठीक है, अपनी फेयर कॉपी में मजमून के बाद आप ये काम करेंगे कि आप तस्वीर नवीसी की हेडिंग डालेंगे, सवाल लिखेंगे और इस तस्वीर के बारे में 5 जुमले। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब हम दूसरी तस्वीर पर आते हैं। दूसरी तस्वीर है बच्चों, क्या है तस्वीर, सवाल वही है, तस्वीर देखकर इसके बारे में 5 जुमले। यकीनन आपको ये क्या तस्वीर नजर आ रही है, एक किस चीज का मंजर है, एक बाग का मंजर है। अब इसके अंदर भी बहुत सारी चीजें, एक बच्चा है भाग रहा है, तितली पकड़ रहा है, बच्चे के ऊपर एक चील या वो तोता या कबूतर, जो भी आपको समझ में आ रहा है वो आप लिख दीजिए कि परिंदा उड़ रहा है। और दरख्त है, बादल है, घास है, फूल है, पौधे हैं। ठीक है, ये आप बहुत सारे जुमले जो आप इसमें लिख सकते हैं। 5 जुमले आपके इसमें आसानी आ सकते हैं। अच्छा बच्चों, अब आ गया आपका घर का काम। घर का काम क्या है बच्चों आपका, घर का काम क्या है, घर का काम ये है कि मुतज़िल तस्वीर देकर उनके बारे में 5 जुमले लिखे। आपने स्क्रीनशॉट ले लिया है, और जब आपने स्क्रीनशॉट ले लिया है तस्वीरों का भी और इस घर के काम का भी, ठीक है, आप स्क्रीनशॉट ले लिया। अब आप स्क्रीनशॉट को देखकर आप उन पर 5 जुमले बासानी लिख सकते हैं। ठीक है, ये काम अपनी स्कूल की जो फेयर कॉपी है उसके ऊपर आप लिखेंगे। दोनों का स्क्रीनशॉट ले लिया आपने, तस्वीर का भी घर के काम का भी। ये आपका घर का काम है। उस तस्वीर को देखकर 5 जुमले लिखिए, दूसरी तस्वीर को देखकर 5 जुमले लिखिएगा। ठीक है बच्चों, थैंक यू एंड अल्लाह हाफिज।